नाजरीन आदाब, हॉट केक स्टूडियो में आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम चलो बात करके देखते हैं। मैं हूं हक्कानी अलकासमी और मेरे साथ बहुत ही ख़ास मेहमान हैं फ़ारूक सैयद साहब, जो गुलबूटे के एडिटर हैं और उनकी 2 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। एक इनके इदारियों का मजमूआ छोटी सी बात और दूसरा सफ़रनामे पाकिस्तान। फ़ारूक सैयद साहब जुनूनी आदमी हैं और ये मुख्तलिफ़ रसायल व जराइद से वाबस्ता रहे हैं, लेकिन अब बच्चों का एक माहनामा गुलबूटे के नाम से निकालते हैं। ये इनका जुनून ही कि रिसाला मुख्तसर वसाइल के बावजूद भी जारी है और मैं इसके लिए मुबारकबाद देता हूँ कि वो वसाइल की कमी के बावजूद इस रिसाले को मुस्तकिल और पाबंदी के साथ निकाल रहे हैं। दरअसल फ़ारूक सैयद साहब एक ऐसे जुनूनी और एक से दीवाने का नाम है जिसने कभी खसारे की परवाह नहीं की, नफ़ो ज़रर का ख्याल नहीं रखा। इनके पास वसाइल कम ज़रूर हैं लेकिन विज़न है और अपने विज़न ही की वजह से ये अपने मिशन को ज़िंदा रखे हुए हैं। फ़ारूक सैयद साहब, आपका इस्तकबाल है। शुक्रिया साहब। फ़ारूक साहब, आपको पता होगा कि आपने जब गुलबूटे निकालना शुरू किया था उस वक्त बच्चों के बहुत सारे रिसाले शाये हो रहे थे जी। पयाम तालीम निकल रहा था, उमंग निकल रहा था जी। पाकिस्तान से नौनिहाल निकल रहा था, फूल निकल रहा था, इस तरह के और बहुत सारे रसायल भी निकल रहे होंगे जिनके नाम से हम शायद वाकिफ न हो। तो आपने गुलबूटे क्यों निकाला इस दौर में? मैं शुरू में मेरे सहाफ़ती ज़िंदगी का आगाज़ रोज़नामे से हुआ। रोज़नामा हिंदुस्तान, रोज़नामा उर्दू टाइम्स। तो उस वक्त वहाँ पर एक सफ़ा निकलता था हफ्ते में एक मरतबा, जिसका नाम था गुलबूटे। गुलबूटे मैं तरतीब देता था, मुझे बहुत अच्छा लगता था बच्चों से बातें करना, बच्चों के लिए काम करना, बच्चों के लिए लिखना। तो तकरीबन 2-2.5 साल तक मैं उसे तरतीब देता रहा। फिर अचानक इंतज़ामिया ने फ़ैसला किया कि अभी गुलबूटे बंद करके ख़वातीन और बच्चों का सफ़ा एक साथ गुलदस्ता के नाम से शुरू करेंगे। मैंने बहुत गुजारिश की, रिक्वेस्ट की कि ऐसा मत कीजिए, आप बच्चों का अलग से रहने दीजिए। तो इंतज़ामिया की अपनी मजबूरी होती है, अपने ख़यालात होते हैं, अपना माली फ़ायदा जिसमें होता है, जिस तरह से होता है वो चाहते हैं, तो उन्होंने बंद कर दिया। तो मुझे बहुत अफसोस हुआ, मैं बहुत तड़पा उस लम्हे। और फिर मैंने सोचा कि एक बच्चों के लिए रिसाला शुरू करना चाहिए। तो कई नाम मैंने आरानाई के लिए भेजे, आखिरी नाम गुलबूटे भी उसमें डालकर भेजा। तो मेरी खुशनसीबी के वो नाम मुझे गुलबूटे ही मिला। उस वक्त मेरी उम्र तकरीबन 20-22 साल रही होगी और किस तरह से इंतज़ामात करने हैं, प्रिंटिंग किस तरह से हो सकती है, टाइपिंग किस तरह से होगी, किताबत होगी या टाइपिंग होगी, कुछ मुझे मालूम नहीं था। लेकिन हमारे 2 करम फरमा मरहूम अंजुम रोमानी और मरहूम साजिद रशीद साहब ने बहुत हौसला दिया और कालिदास गुप्ता रिज़ा साहब ने मुझे पैसा भी फराहम किया कि एक काम करो, अभी तक इस तरह की हिम्मत किसी ने नहीं की है, अगर तुम कर रहे हो तो जब जब तुम्हारा रिसाला निकलेगा। नहीं फ़ारूक भाई, देखिए उस वक्त के जो अखबारात निकल रहे थे उसमें गोशे अतफाल भी होता था और बहुत सारे बच्चों के रिसाले निकल भी रहे थे। तो ये अलग से एक रिसाला निकालने की क्या आपको पड़ी थी? महाराष्ट्र से कोई नहीं निकल रहा था और महाराष्ट्र में यहाँ से दिल्ली से बहुत कम रिसाले पहुँचते थे और वहाँ पर पहुँचते भी थे जैसे पयाम तालीम बहुत बड़ा, बहुत पुराना, बहुत अच्छा रिसाला था। लेकिन यहाँ से चूँकि मैं मकतबा जामे में काम कर चुका हूँ जी, सेल्समैन की हैसियत से, तो मुंबई के जो ब्रांच में यहाँ से सिर्फ 100 या 150 कॉपी आती थी और यहाँ बार बार मुतालबा किया जाता था कि यहाँ ज़्यादा भेजें। तो यहाँ जो उनकी मेन ब्रांच है उनकी मजबूरियाँ थी, उन्होंने कहा कि नहीं, हमसे ज़्यादा भेजते नहीं। उस 150 कॉपियों में भी एक इदारा वहाँ मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, उसमें 100 कॉपियाँ वो ख़रीदते थे। वाह, ये तो अच्छी बात है। 50 रहते थे और 50 जिस दिन आता था उसके दूसरे या तीसरे दिन ख़त्म होते थे। अच्छा फ़ारूक भाई, ये बताएं कि आपने अदब अतफाल का मैदान मुंतखब किया, ये जानते हुए भी कि एकेडमिक डिस्कोर्स में इसकी कोई हैसियत नहीं, बल्कि इसको एक बचकाना हरकत से ही लोग ताबीर करते हैं। उसके बावजूद भी आप कि अदब अतफाल की तरफ आपकी तवज्जो क्यों होगी? इसलिए कि हम लोग जो है बच्चों से हमारा राब्ता टूटता जा रहा है, टूट गया है। हम तालीम के शोर में तरबियत हमारी दब गई है
اور تربیت کا بہت بڑا ذریعہ یا بہت بڑا ہتھیار رسالہ ہو سکتا ہے، بچوں کا رسالہ ہو سکتا ہے۔ تو اس تربیت کو پورا کرنے کے لیے میں نے ایک رسالے کی شروعات کی اور اس پر میں ابھی کام کر رہا ہوں۔ جی، آپ نے رسالے کی شروعات کی تو اس میں ارتکاز آپ کا زبان پہ زیادہ ہے یا ادب پہ زیادہ ہے؟ نہیں، جب تک آدمی زبان یا بچہ زبان نہیں سیکھے گا تو ادب کب پڑھے گا، کیسے پڑھے گا؟ تو ہم زبان زیادہ چاہتے ہیں اور زبان پر زیادہ زور ہے ہمارا، ادب پر بہت کم۔ ادبی چیزیں جو مارکت العرا ہو سکتی ہیں بعد میں بچہ پڑھ لے گا، لیکن ان سے پہلے شروع میں زبان آنے کی۔ تو زبان سکھانے کے لیے آپ نے کوئی گوشہ رکھا ہے، کوئی کالم ہے اس کے اندر؟ نہیں، ہمارے پاس کئی کالم ہر عمر کے بچوں کے لیے۔ ہمارا رسالہ جو ہے، ہم وہاں پر مہاراشٹر میں بہت بڑی اور بہت اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے رسالے یا جتنے بھی رسالے نکلتے ہیں پورے ہندوستان سے، اس وقت تقریباً 12 رسالے نکلتے ہیں اور ایک ہفتہ روزہ نکلتا ہے۔ اس کی 80% ترسیل یا جتنی کاپیاں نکلتی ہیں رسالوں کی، 80% رسالے مہاراشٹر میں آتے ہیں۔ پورے رسالے، بچوں کے جتنے بھی رسالے نکل رہے ہیں 80% رسالے مہاراشٹر میں آتے ہیں۔ وہاں بچوں کا یا تعلیم کا یا اسکولوں کا بہت بڑا بہت اچھا نیٹ ورک ہے۔ خود ہمارے گل بوٹے کے لیے وہاں کے منتظمین نے، جو اسکول کا انتظامیہ ہے، ان کا بہت بڑا سپورٹ ہے۔ انجمن اسلام جیسا ادارہ اپنے بچوں کے لیے گل بوٹے لازمی رکھا ہے کہ وہ اپنی سالانہ فیس۔ فاروق بھائی، میں آپ کی ایک بات کاٹنا چاہوں گا۔ میں نے آپ کا بھی رسالہ دیکھا گل بوٹے، لیکن اس میں زبان کا کوئی کالم مجھے نظر نہیں آیا۔ جی، یہ آپ نے ایک دیکھا ہے، آپ 2-4 رسالے دیکھیں یا اس کے پہلے کے دیکھیں تو اس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ بچوں کو زبان بھی سکھائی جائے، ان کے مطلب محاورے کیا کس طرح سے ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں محاورے، کیسے بنے ہیں۔ اور ہمارے جو لوگ ہیں، رشید حسن خان صاحب وغیرہ کی کتاب ہم نے اس میں کہ کئی مطلب الفاظ لے کر اس کی کیا کہانی ہے اور کیا اس کی ترتیب ہے، کیا اس کا تلفظ ہے، یہ بھی ہم نے سکھانے کی یا دینے کی کوشش۔ فاروق بھائی، پاکستان سے بھی رسالے نکلتے ہیں بچوں کے، ظاہر ہے کہ ہمدرد کا تو جواب ہی نہیں ہے، نو نہال کا۔ اس کے علاوہ مانوا پھول ہے، اور بھی 2-4 رسالے نکلتے ہیں وہاں سے 32 رسالے نکلتے ہیں۔ 32 رسالے نکلتے ہیں۔ تو یہ بتائیے کہ ہندوستان سے جو بچوں کے رسالے نکل رہے ہیں، معیار اور مقصدیت دونوں اعتبار سے بہت ہی کمتر ہے۔ یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ جب مجھے وہاں جانے کا موقع ملا کراچی میں نے دیکھا کہ وہاں کا معیار، وہاں کی پیشکش اور وہاں کی پہنچ اور وہاں جو چیزیں دی جاتی ہیں بہت تازہ لگتی ہیں، ان کا انداز تازہ لگتا ہے، لکھنے والے بھی تازہ لگتے ہیں۔ ہمارے پاس لکھنے والے جو تھے اب نئے کوئی آ نہیں رہے ہیں، اور وہاں اور یہاں کا ہم موازنہ اس لیے بھی نہیں کر سکتے کہ وہاں اردو جو ہے وہ ہر کوئی بولتا ہے، ہر کوئی پڑھتا ہے اور کوئی پڑھنا چاہتا ہے۔ یہاں پر ہم لوگ صرف نصابی کتابیں پڑھا کر ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی کہ ہم نے پڑھا لیا، اور ہمارے بچے نصاب پڑھ کر ہی سمجھ لیتے ہیں کہ ہم نے پڑھ لیا، کتابیں پڑھنا ضروری نہیں سمجھتے ہیں۔ تو بچے، اور اس میں بچوں کا یہ ہے کہ بچوں کو جب تک کوئی چیز دی نہیں جاتی ان کو معلوم نہیں پڑتا کہ کیا ہے۔ جی۔ اور بچوں کے رسالوں میں سب سے بڑی رکاوٹ میں مانتا ہوں ہم بڑے ہیں۔ جی، بہت صحیح بات۔ ہم بڑے بچوں کو پڑھنے دینا نہیں چاہتے، بچے پڑھنا چاہتے ہیں۔ اچھا فاروق بھائی، یہ میں پوچھنا چاہوں گا، جیسے کھلونا ایک مثالی رسالہ سمجھا جاتا ہے بچوں کے ادب کے اعتبار سے۔ بالکل بالکل۔ میرے خیال سے وہ لیتھو پہ شائع ہوتا تھا۔ جی۔ ظاہر ہے کہ اتنی خوبصورت بات یا ڈیزائن وغیرہ یا اس طرح کی تصویریں نہیں ہوا کرتی تھی، اس کے باوجود بھی کھلونا کا سرکولیشن آج کے جتنے بھی اچھے دیدہ زیب رسالے ہیں اس سے زیادہ تھی۔ آخر کیا وجہ ہے؟ اس وقت جو ہے تفریح کے طور پر بچوں کے لیے کوئی دوسری چیز نہیں تھی۔ نہیں، بچوں کا ادب صرف تفریح کے لیے نہیں ہوتا، وہ تو تعلیم و تربیت کے لیے ہوتا ہے، ایجوکیٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے، ایجوکیشن کے لیے، تفریح کے اگر لیے۔ تفریح کا نام ہو تو گیمز کھیلیں گے، انٹرنیٹ پہ کھیلیں گے۔ اس وقت نہیں تھی۔ نہیں، وہ نہیں تھا، لیکن اگر تفریح کا اور ذرائع تھے، کبڈی کھیل لیتے یا اور بھی کنچن ونچن یہ سب جو کھیلتے۔ اور ہمارے ادارے جو تعلیمی ادارے تھے یا اس میں پڑھانے والے جو اساتذہ تھے وہ بچوں کو ترغیب دیتے تھے، ان کو بتاتے تھے اور انہی کتابوں کے حوالے سے بات کرتے تھے۔
آج ہمارے تعلیم اداروں میں جو اساتذہ ہیں ان کو یہ توفیق نہیں ہے کہ جو نصابی کتابوں کے ساتھ میں جو ہم نصابی کتابیں ہیں یا ان کے لیے جو معاون ثابت ہو سکتی ہے، کوئی اس کا ریفرنس دیں، کوئی ان کے لیے بات کرے یا ان پر بات کرے۔ اس وقت یہ ٹی وی موبائل کا کلچر نہیں تھا، اور جو تھا وہ سب سے زیادہ بچے اپنے استاد کی بات کو بہت زیادہ غور سے سنتے تھے اور اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ تو استاد نے جو کہہ دیا ان کے لیے بہت بڑی بات۔ نہیں تو پھر سرکولیشن کی کمی کی کوئی وجہ تو ہوگی، ہو سکتا ہے کنٹینٹ آپ کا اس معیار کا نہ ہو، یا بچوں کو مطلب اپنی طرف متوجہ کرنے کی طاقت نہ ہو ان رسالوں میں۔ یہ بات بہت آپ نے صحیح کہی، بلکہ بار بار یہ بات کہی جاتی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ بچے کی اپنی جیب جو ہے، اس کی جیب یا اس کے پاس اپنا کوئی پیسہ نہیں ہے۔ جی جی جی، جب تک والد یا والدین اس کو جیب خرچ دیتے نہیں ہیں وہ کچھ خرچ نہیں کر سکتا۔ اسے جو دیا جاتا ہے، اسے چپس کھانے کے لیے پیسہ دیتے ہیں، ناشتہ کرنے کے لیے پیسہ دیتے ہیں۔ ان تمام کے باوجود والدین 40,000 روپے کا موبائل بھی اسے اب اس کے برتھ ڈے پر، اس کی سالگرہ پر تحفے میں دیتے ہیں، لیکن 40 روپے کی کتاب نہیں دیتے ہیں۔ اگر والدین خود یہ موبائل سے ہٹ کر، واٹس ایپ سے ہٹ کر بچوں کی طرف توجہ دیں اور کتاب لے کر ان کو پڑھائیں، جی جی جی، تو یہ کوئی بھی کتاب، صرف ہمارا رسالہ نہیں بلکہ بچوں کے جتنے رسالے ہیں 10-20 ہزار سے کم کی تعداد میں نہیں چھپ سکتے اگر والدین اس پر توجہ دیں، اساتذہ اس پر توجہ دیں۔ مواد کی کوئی کمی نہیں، بچوں کا ادب اردو میں بہت زیادہ ہے۔ فاروق بھائی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بچوں کا ادب رسائل کی صورت میں پروسا جا رہا ہے، اس میں سوائے نظموں کے، کہانیوں کے یا 2-4 معلوماتی مضمون کے اور کچھ نہیں ہوتا۔ معلومات عامہ کی کمی ہوتی ہے، سائنس ٹیکنالوجی کی کمی ہوتی ہے، اور دیگر چیزیں جو آج کے زمانے کے لحاظ سے ہونی چاہیے اس میں بالکل ہی نہیں ہوتی۔ کیا یہ رسالے صرف اس لیے نکلتے ہیں؟ اس سے تو بہتر یہ کہ کھلونا کی بازیافت کر دی جائے، اسی کو دوبارہ شائع کیا جائے۔ آخر نئی چیزیں نہیں آ پاتی اس کے اندر۔ آپ نے دیکھا ہوگا چمپک رسالہ نکلتا ہے، جی بالکل، یا نکلتا ہے ایک تیلگو کا نکلتا تھا چندا ماما، اس میں دیکھیے مہمہ بھی ہے، سائنس بھی ہے، ٹیکنالوجی بھی، جتنی بھی عصری معلومات سب رہتی ہے۔ لیکن اردو کے جو بچوں کے رسائل ہیں اس کے اندر کچھ نہیں ہوتا، نظمیں اور کہانیاں پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ آپ نے بالکل صحیح کہا۔ تمام رسالوں کو آپ ایک بار دیکھیے، بلکہ بار بار دیکھیے۔ آپ تو ماشاءاللہ بہت آپ کی گہری نظر ہے۔ میں اپنی گلبوٹے کی بات کروں تو ہم لوگ اس میں جنرل نالج کوئز کا ایک ہمارے پاس مستقل کالم ہے۔ جی جی جی، اس میں ہمارے پاس ڈیجیٹل لائف کا ایک کالم ہے، جی جی، جو چونکہ وہ زبان انگریزی رومن میں ہے، انگریزی میں ہے، جو بچے جو آج کل بہت زیادہ انگریزی کی طرف، انگریزی اسکولوں میں جاتے ہیں، ان کو اردو پڑھنے نہیں آتا، تو ایسے بچوں کے لیے بھی ہم نے 3-4 صفحات انگریزی میں ہم نے رکھا ہے۔ میسیجز، جو آج کل میسیجز کا بہت بڑا یہ ہے واٹس ایپ، اس پر تو ہم نے رکھا ہے۔ اس میں جو نئی چیزیں آتی ہے، ایپس آتے ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم لوگ اس میں دیتے ہیں۔ اور ان تمام چیزوں کو اگر آپ کے پاس یہ موبائل ہے، موبائل میں کوئی ایپ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کس طرح سے ڈاؤن لوڈ کرنا سمجھ میں نہیں آ رہا، تو ہم اس میں اس کا سوال جواب کا سلسلہ بھی ہمارے پاس۔ ہم کریئر گائیڈنس کا ایک کالم دیتے ہیں جس میں 10ویں کے بعد کیا کرنے ہیں، 12ویں کے بعد کیا کریں، اس طرح کی چیزیں جتنی ہماری حیثیت ہے، جتنی ہماری رینج ہے، جو ہم سمجھتے ہیں یا جو لوگ ہم کو مہیا ہیں آسانی سے کہ بھئی آپ اس پر لکھ کر دیجیے، تو ہم یہ کرتے ہیں۔ اور اس میں مزید ہم نئی چیزیں کرنا چاہتے ہیں۔ اب تو آسانیاں ہیں، کوئی چیز آپ سے دور نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ فاروق بھائی، آپ بھی رسالہ نکالتے ہیں اور بھی بچوں کے رسالے نکل رہے ہیں، جی، تو میں جب نونہال دیکھتا ہوں تو اس کے ہر صفحے پر ادارت کی جھلک نظر آتی ہے۔ جی، یا پہلے کھلونا کے اندر اس طرح نظر آتا تھا، لیکن اب جو بچوں کے رسالے نکل رہے ہیں اس میں ادارتی ہنرمندی نظر نہیں آتی۔ یہ بہت صحیح ہے، کیونکہ رسالہ ادارت کا مطلب صرف جمع ترتیب نہیں ہے، بلکہ اس کے ہر صفحے پر ایسا لگے کہ جب آپ مطلب مدیرانہ عمل کر رہے ہیں، تو اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ایک جمع اور ترتیب کا عمل، چیزیں آ گئی، افسانے آ گئے، نظمیں آ گئی، آپ نے اس کو شائع کر دیا۔ اس کے اندر کہیں بھی ایسا نہیں لگتا جیسے اس نے ادارتی کمال کا مظاہرہ کیا۔ تو کیا آپ محسوس کرتے ہیں ایسا؟ بالکل، یہ تو بات آپ نے بھی کہی ہے اور ہم اس پر ابھی اور زیادہ دھیان دیں گے۔ بہت اچھی بات ہے کہ ایڈیٹر کی اپنی کوئی شناخت یا اپنی کوئی چھاپ رسالے پر دکھائی نہیں دیتی، اس کی بھی کہیں نہ کہیں کوئی مجبوری ہے۔
हमारा एडिटर चपरासी भी वही है, एडिटर भी वही है। उसे प्रेस को खुद ही जाना पड़ता है, ढोकर खुद ही लाना पड़ता है, पहुंचाना भी खुद ही पड़ता है, और इंक और कागज़ भी खुद ही लाना पड़ता है। तो उसकी जो सलाहियतें हैं कि एडिटर की जो हो सकती हैं या होनी चाहिए, तमाम चीज़ें इसमें चली जा रही हैं। नहीं फारूक भाई, ये मसला उसका नहीं है, उस तरह की मजबूरियाँ नहीं है, दरअसल विज़न की कमी की वजह से ऐसा होता है। ऐसा नहीं है, आज बहुत सारे लोग हैं जिनको सिर्फ यही काम होता है, पियोन की जिम्मेदारी नहीं अदा करनी पड़ती है, डाकखाने की जिम्मेदारी अदा नहीं करनी पड़ती है, वो अकेले हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो काम नहीं हो। खिलौने के ज़माने में भी ये हाल रहा होगा। नहीं, खिलौना में बहुत बड़ा अपना उनका अपना नहीं, और भी बहुत सारे रिसाले जिनके पास पूरा अमला है, लेकिन उसके बावजूद भी ये मतलब एक इदारती हुनर नज़र नहीं आता उसके अंदर। ये बात आपकी अपनी जगह, लेकिन आप कोई भी रिसाला जो सरकारी नहीं है, जो एक शख्स निकाल रहा है, उससे आप पूछें, उसके पास कोई अमला नहीं है, उसके पास कोई दूसरा किसी को रखेगा वो, तो उसको कुछ देना है। तो इसका अमले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। असल में जो मज़ामीन आते हैं, जो तख्लीक़ात आती हैं, उसके एडिटिंग के वक्त वो पियोन तो नहीं करेगा ना, उसको एडिटिंग तो ही करेगा। तो जाहिर है कि उसमें तो वो दिखा सकता है ना अपना हुनर। बिल्कुल, वो उसको दिखाना चाहिए, बल्कि अपनी हैसियत के इसके लिए आप पियोन को या दूसरे अमले को कैसे जिम्मेदार ठहरा सकते हैं? नहीं, वो जब उसका वक्त होता है कासिम साहब के भाई, उसको एक मखसूस वक्त में उसको अपना काम करना है, और जब वो बैठता है काम करने के लिए, तो वो उसके जहन में कई सवालात भी आते हैं। वो उसको जिस तरह की तख्लीकी माहौल चाहिए उसे अच्छा फारूक भाई, ये बताएं, आपके रिसाले का मतलब गुलबूटे का मतलब जितने रसायल, उसकी भीड़ में नुक्ते इम्तियाज़ या इनफराद क्या है? मतलब आप कैसे अपने आप को मुमय्यज़ करते हैं दूसरे रिसालों से? देखिए, कंटेंट के एतबार से, लैंग्वेज के एतबार से, या दूसरी चीज़ें जो देते हैं उसके एतबार से आप बताइए। अभी जितने भी रिसाले निकल रहे हैं, कोई दावा नहीं, कोई वो नहीं कि भाई हम बहुत अच्छा निकाल रहे हैं, लेकिन जितने भी निकाल रहे हैं, ये निकल रहे हैं, उसमें हमारा ये है कि हम उसकी पेशकश, उसकी मतलब मौजूदा ज़माने के हिसाब से उसमें वैसे मज़ामीन की शमूलियत और मौजूदा टेक्नोलॉजी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल, और उनमें जो है हम हमारे सामने जो दूसरे सरकारी रिसाले हैं, उनके सामने हम अपने आप हमारा वजूद बरकरार रखने के लिए जो ज़रूरी चीज़ें लगती हैं ऊपरी सतह से, क्योंकि हम लोग ये कहते हैं कि भाई आप जो है सरकारी रिसालों से मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए आप जो है मवाद अच्छा दीजिए, मवाद अच्छा होगा तो बच्चे लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। जब तक बच्चे को लगेगा नहीं कि इसको लेना चाहिए, तो हाथ में नहीं लेगा। तो हम वो तमाम चीज़ें कर रहे हैं, और हमारा ये कि हमारे पास जो मवाद आता है, या हम लोग जो देखते हैं, अलग अलग शोबे हमने कायम कर रखे हैं। नज़्में अगर आती हैं तो नज़्म कोई और देखते हैं, हमारे डॉक्टर कासिम इमाम साहब हैं, वो हमें मतलब बनाकर बताकर उसमें कुछ इजाफा तरमीम करके देखते हैं। इसमें अगर नज़्म भाई, ये आपका जो रिसाला है, इस पर कोई टैग नहीं लगा हुआ है, और इस वक्त इसकी तादाद है शायद मेरे ख्याल से 25,000। जी बिल्कुल। अगर सरकारी टैग लग जाए तो इसकी सर्कुलेशन कितनी बढ़ जाएगी? कम से कम 10 गुना बढ़ सकती है। तो इसका मतलब है कि टैग का भी असर पड़ता है। बहुत असर। अभी देखिए, कोई रिसाला, अच्छा रिसाला कम कीमत पर अगर दस्तयाब है, तो एक 10 रुपये में, 30 रुपये में है, तो बच्चा मवाद बाद में देखेगा, कीमत पहले देखेगा, पहले वो उठाएगा। जी जी जी। और ऐसा अब जितने रिसाले निकल रहे हैं, उनके साथ में यही हो रहा है कि जो 50 साल से, 60 साल से, 40 साल से निकल रहे हैं, वो शख्सी तौर पर या ज़ाती तौर पर वो निकाल नहीं सकते। वो उनका फारूक भाई, आखिरी सवाल आपसे करना है कि आप गुलबूटे मेरे ख्याल से 23-24 सालों से निकाल रहे हैं, तो ये बताइए, आपने इसमें बच्चों का कोई एक भी अदीब पैदा किया हो? ये भी बहुत अच्छा सवाल है, और सिर्फ अकेला मैं क्रेडिट क्यों लूँ? जितने रिसाले निकल रहे हैं, वही पढ़कर आज के अदीब बने हैं, उसी में लिखकर आज के अदीब बने हैं। नहीं, मैं आज के रिसालों की बात कर रहा हूँ। कोई भी एक नन्हा कलमकार, कोई अदीब जिसकी कोई अपनी शनाख्त हो। अब तो फौरी तौर पर मैं नाम नहीं ले पाऊंगा, लेकिन ऐसे बहुत ज़्यादा हैं जो बच्चों के लिए लिखकर जिन्होंने अपनी शनाख्त बनाई है। नहीं, जैसे गुलबूटे पढ़कर कोई किसी ने अपनी शनाख्त बनाई हो, अदीब के तौर पर, शायर के तौर पर, शायर या किसी और तौर पर, तो वो नाम हम दे सकते हैं। कई ऐसे हैं जिसमें शुजाउद्दीन शाहिद हैं। नहीं, उनकी उम्र तो 36 साल से ज़्यादा हो तो हम 36 अभी 24 साल
हम 24 साल के बच्चों में आप बताइए कोई ऐसा बच्चा हो जिसने अदब की दुनिया में, या कोई मतलब छोटा मोटा ही नाम हो, उसने कमाए लिखा हो, अखबारात रसायल में छपते हो? तो अभी तो मुझे फौरी तौर पर याद नहीं आ रहा, लेकिन हैं, बहुत ज़्यादा हैं। जैसे तहजीब निस्वा का आप नाम लीजिए तो पूरी जो औरतों की एक कहकशा है, ज़ाहिर है कि उसी की परवरदा है। जी जी। या जो मौलाना इम्तियाज़ अली ताज फूल के नाम से अखबार निकालते थे, जी जी। उसके भी सारे ही परवरदा उसी को रह गई। इम्तियाज़ अली ताज वगैरह का जो रिसाला निकलता था। तो आज जो रिसाले निकल रहे हैं वो कितने बच्चों के अदीब पैदा कर रहे हैं। अब ये इस तरह से हमको काम करना पड़ेगा, उनकी फहरिस्त साजी करनी पड़ेगी। हमारे पास एक कॉलम है जो बरसों से 24 साल से छप रहा है, नए कलमकार के नाम से। नहीं, वो नए कलमकार तो अभी तक नए ही है। तो अभी हमको ये इस तरह से देखना पड़ेगा कि भाई कौन कहाँ किस तरह किसी से। रिसाले की कामयाबी का इन्हिसार इस बात पे होता है कि उसने कितने अच्छे अदीब या कितने अच्छे जहन, तख्लीकी जहन पैदा किए। और मेरे ख्याल से आप ये अंदाज़ा लगाइए कि ज़ाहिर गुलबूटे पढ़ने वालों की तादाद भी अच्छी खासी है। जी जी। अगर कोई एक भी मतलब बच्चा अदीब बन गया तो ये आपकी सबसे बड़ी कामयाबी है। इंशाल्लाह हम वो फहरिस्त जो है आपको बहुत जल्दी मुहैया करेंगे, कौन लोग हैं क्या हैं। फ़ारूक सैयद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका रिसाला गुलबूटे यकीनी तौर पर बहुत ही मकबूल है, ख़ास तौर पर बच्चों में, और आप बच्चों के अदब के ताल्लुक़ से जो काम कर रहे हैं काबिल सताइश हैं। और मेरे ख़्याल से सताइश और तमन्ना की सिले की परवाह किए बगैर आप काम कर रहे हैं। आपका जुनून बहुत ही ज़बरदस्त है और मेरे ख़्याल से काबिल रश्क भी है। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ गुलबूटे की इशाअत, मतलब मुसलसल इशाअत पे। अल्लाह करे कि रिसाला दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।